सांप की कहानी। उन्होंने कपड़े को देखा। ये एक सुर्ख रंग का रुमाल सा था। उन्होंने इसे लपेट कर जेब में रख लिया। दादाबू समझदार इंसान थे, सारी बात समझ चुके थे। मुख्तसर ये कि उस दिन दादा अबू जानबूझ के शाम के बाद वापस गए। दादी बड़े बेचैनी से दादा का इंतज़ार कर रही थीं। दादा को देखते ही सारी बात झट से सुना दी और कहा, मैं तो डर के मारे आज भैंस बांधने भी नहीं गई। जोगी बाबा को भैंस खोल कर दी और उन्होंने वहाँ बांध दी है। आप जोगी बाबा को मिल लो। मगर दादाबू ने थकावट का बहाना बनाकर इनकार कर दिया। अगली सुबह दिन चढ़े जोगियों ने दरवाजे पर आवाज़ लगाई कि नाश्ता पानी दे दो। दादे ने, जो आज भी ज़मींदार के घर काम करने न गए थे, दरवाज़ा खोला और बड़े गुस्से से जोगी को कहा कि जितना जल्दी हो सकता है यहाँ से चले जाओ, वरना पूरा गांव इकट्ठा करके सज़ा दिलवाऊंगा कि तुम पहले लोगों के घरों में सांप छोड़ते हो, फिर पकड़ते हो और उनसे मुआवजा लेते हो। भागो यहाँ से। पता नहीं क्या उल्टी सीधी बात सुनाकर तुमने मेरी बीवी को परेशान कर दिया है। चालाक जोगी आगे से हंस दिया और बोला, आ गया ना तू भी बहकावे में। आज वो दूध पीने जब नहीं आया तो मैं समझ गया था कि कुछ गड़बड़ है। अब सुन, मैं कई सालों से उसका पीछा कर रहा हूँ। वो रूप बदलने में माहिर है, मेरे बड़े काम आएगा। बड़ी मुश्किल से इसकी बू पाकर मैं इसके सिरे पर पहुँचा था, मगर तूने मेरा सारा काम बिगाड़ा है। जोगी ने जेब से हल्दी नुमा पाउडर सा निकाल कर दादा अबू के आगे हवा में उछाल दिया और कहा, जा, आज के बाद तेरे एक बेटे के अलावा और औलाद न होगी और ना ही इसकी आगे एक औलाद से ज़्यादा होगी, और ये सिलसिला तेरी 7 नस्ल तक चलेगा। दादे अब्बू ने ये सुनकर तहम्मुल से कहा कि तू जाता है या मैं आवाज़ दूँ गांव वालों को। जोगी बड़बड़ाता हुआ अपने साथी को लेकर चला गया। दादा अबू ने दादी से भी काफ़ी नाराज़गी का इजहार किया। शाम को दादा अबू ने शीशम के दरख्त के पास जाकर सुराख ढूंढने की कोशिश की, मगर सुराख का निशान तक न था। जुमे वाले दिन दादा अबू ने फजर की नमाज अदा की और शीशम के दरख्त के पास चले गए। वहाँ इधर उधर देखा तो दरख्त के पास एक काफ़ी खुला सुराख नज़र आया। दादा अबू ने इस सुराख में भैंस का दूध, जो वो गिलास भर कर साथ लाए थे, इस सुराख पर गिरा दिया। दूध गिरते ही सुराख में से अजीब सी भिनभिनाहट की आवाज़ें आने लगीं। दादा अबू, जो हैरानी और खौफ से ये आवाज़ें सुनने में मसरूफ़ थे, भूल गए कि नौजवान ने इनको कहा था कि जब आवाज़ आए तो कपड़ा सुराख पर डाल देना। इस लम्हे अचानक से काले भीड़ सैकड़ों की तादाद में सुराख से बाहर निकलने लगे। भीड़ों की सुराख से निकलने की रफ्तार और भिनभिनाहट की आवाज़ बहुत तेज़ थी। जब काफ़ी देर बाद भीड़ निकलने के बाद इनकी रफ्तार और तादाद में कमी आने लगी तो दादा, जो बहुत खौफज़दा हुए खड़े थे, चूक कर वो कपड़ा सुराख पर फेंक दिया। कपड़ा फेंकने की देर थी, भीड़ निकलना और भिनभिनाहट की आवाज़ आना यकदम बंद हो गई। दादे ने डर के मारे घर की तरफ दौड़ लगा दी। घर पहुंचकर ऊपर की तरफ देखा कि भीड़ों का हौल होगा, मगर कुछ भी नहीं था। सुबह दिन चढ़े दादा अबू हिम्मत करके दोबारा शीशम के दरख्त के पास गए। कपड़ा वहीं पड़ा था। डरते डरते कपड़ा उठाया तो देखकर हैरान रह गए कि वहाँ काफ़ी मिकदार में सोने के सिक्के पड़े थे और सुराख का नामो निशान तक न था। खुशी खुशी कांपते हाथों से वो सोने के सिक्के उठाए और घर की राह ली। मुख्तसर ये कि दादा अबू ने वो इलाका छोड़ दिया।
غربت خوشحالی میں بدل چکی تھی۔ جوگی کا کہا سچ ثابت ہوا، دادے کی کوئی اور اولاد نہ ہوئی۔ میرے والد کی جوان ہونے پہ دادے نے یہ واقعہ ان کو سنایا۔ ان کی شادی کی، پھر میں پیدا ہوا۔ میں جب سمجھدار اور شادی کے لائق ہوا تو میرے ابو نے یہ واقعہ مجھے سنایا۔ دادا ابو بھی کافی موڈ میں ہوتے تو سنایا کرتے تھے یہ واقعہ۔ میری شادی کے بعد دادا ابو اور والد صاحب کی وفات ہو گئی۔ میری شادی کے بعد 7 سال تک ہم اولاد سے محروم رہے۔ بہت کوشش کی، علاج معالجہ کیا، اللہ پاک نے بیٹے سے نوازا۔ اللہ کے کرم سے میرا بیٹا 4 سال کا ہے، مگر اس کے بعد کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ ہم جہاں سنتے ہیں وہاں بھاگتے ہیں۔ سارے عامل حضرات ساری بات سن کر یہی کہتے ہیں کہ اس جوگی نے دادے پر جو عمل کر دیا تھا اس کی کاٹ کرنی پڑے گی، مگر ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ روپے پیسے کی کمی نہیں، بس اولاد کی کمی کا احساس ہوتا ہے۔ ہمیں کسی نے کہا کہ آپ کسی ماندرے کے پاس جائیں۔ میرے ایک منشی صاحب باب شریف کو جانتے تھے، انہوں نے ان کا بتایا۔ انہوں نے ساری بات سن کر آپ کا ذکر کیا اور اب آپ کے پاس بیٹھے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ صاحب خاموش ہو گئے۔ میں کافی دلچسپی اور توجہ سے ان کی بات سننے میں مصروف تھا۔ میری زندگی میں روز نئی سے نئی اور دلچسپ بات اور واقعہ دیکھنے سننے کو ملتا ہے، مگر یہ واقعہ اپنی مثال آپ تھا۔ میں نے ان کو تسلی دی کہ آپ ناشتہ کریں، چائے پئیں، پھر دیکھتا ہوں کیا معاملہ ہے۔ میں نے ان کے نام وغیرہ، جن میں دادا دادی کے نام بھی شامل تھے، لکھ لیے۔ ان کے ناشتہ کرنے کے دوران میں اس سارے معاملے کی معلومات لے چکا تھا۔ جب میں معلومات لے چکا تو واپس ان کے پاس جا بیٹھا اور عرض کی کہ محترم، میری زندگی میں ایسا واقعہ اور معاملہ پہلی بار آیا ہے۔ میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ کے دادا جی نے جو آپ کے ابو کو بتایا وہی آپ کے ابو نے آپ کو بتایا۔ اس میں کون سی بات کتنے حد تک سچ ہے میں نہیں جانتا، مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ کی ذات پہ کوئی سحر کے اثرات نہیں، اور اگر میرا حساب ٹھیک ہے تو آپ کے والد صاحب کی ذات پہ بھی آپ کے دادا ابو کی طرح کوئی سحر کا اثر نہیں تھا۔ آپ نے بتایا کہ جب یہ واقعہ پیش آیا آپ کے والد کی عمر 10 سال تھی اور وہ آپ کے دادا کی اکلوتی اولاد تھے۔ اس حساب سے دیکھا جائے تو آپ کی دادی دادا پہلے سے ہی اس کمی میں مبتلا تھے۔ آگے ان کی اولاد میں آپ بھی اکلوتے ہیں، اب آپ کا بیٹا بھی آپ کی اکلوتی اولاد ہے۔ پوری دنیا میں ایسے کئی گھر ہیں جن کی ایک ہی اولاد ہوتی ہے۔ آپ پریشان نہ ہوں، میں آپ کو کچھ پڑھنے اور کچھ استعمال کرنے کا ایک علاج بتائے دیتا ہوں۔ اللہ نے چاہا تو اللہ پاک آپ کو اور اولاد سے نوازیں گے۔ اس دوران آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے بھی ملیں۔ مختصر یہ کہ کچھ ہفتے کے روحانی علاج اور میڈیکل کے علاج کے بعد ایک دن رب نواز صاحب کی مجھے کال آئی۔ وہ خوشی سے پھولے نہ سما رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ اللہ کا بہت کرم ہو گیا ہے، میری بیگم امید سے ہے۔ 9 ماہ بعد ان کو اللہ پاک نے جڑواں بچوں سے نوازا۔ رب نواز صاحب نے مجھ سے مشورہ کر کے دونوں بچوں کے نام رکھے۔ اگلے دن رب نواز صاحب ڈھیر ساری مٹھائی اور تحائف کے ساتھ تشریف لائے۔ جاتے وقت انہوں نے ایک لفافہ مجھے دیا اور کہا کہ میں جب چلا جاؤں تو یہ لفافہ کھولیے گا، اس میں ایک خاص تحفہ ہے۔ ان کی گاڑی روانہ ہونے کے بعد میں نے بڑے اشتیاق سے وہ لفافہ کھولا۔ اندر ایک باریک پیپر تھا۔ میں نے وہ پیپر نکال کر کھولا تو میں مسکرا دیا۔ سامنے ایک باریک سا سونے کا سکہ پڑا تھا۔